Welcome to Anjali Media. साधु सुंदर सिंह मसीह के वो अजीम खादम जिन्हें द अपोस्टल ऑफ ब्लीडिंग फीट कहा गया, यानी मसीह का वो खादम या मसीह का वो बंदा या मसीह का वो जिसके पांव से खून रिसता रहता था। तो साधु सुंदर सिंह कौन थे और उनकी कहानी हमारे लिए जानना क्यों जरूरी है, आज हम इस पर बात करेंगे और आपके साथ शेयर करेंगे साधु सुंदर सिंह की दिल को छू लेने वाली और ईमान अफरोज कहानी। साधु सुंदर सिंह पंजाब के लुधियाना शहर के रामपुर दोराहा कस्बे में 1889 में पैदा हुए। सुंदर सिंह जिस खानदान में पैदा हुए वो नहायत ही मजहबी घराना था और सिख मजहब के बहुत ज्यादा अकीदतमंद थे। उनकी माँ नहायत ही मजहबी ख्यालात रखने वाली खातून थी और उन्होंने सुंदर सिंह की इब्तदाई तरबियत के लिए उन्हें एक हिंदू मजहबी शख्सियत के पास शागिर्द बनने के लिए भेज दिया, लेकिन वो चाहती थी कि सुंदर सिंह मजहबी तालीम के साथ साथ दुनियावी तालीम भी हासिल करें। लिहाजा उन्होंने सुंदर सिंह को एविंग क्रिश्चियन हाई स्कूल लुधियाना में दाखिल करवा दिया। 14 वर्ष की उम्र में ही सुंदर सिंह ने अपनी मां को खो दिया और ये वाकया सुंदर सिंह के लिए नहायत ही गहरे दुख और सदमे का बायस बना। इस अलमिये के बाद सुंदर सिंह का जैसे मजहब से और दुनिया के तमाम मुआमला से दिल ही उठ गया। सुंदर सिंह के दिल में बहुत से अनोखे अनोखे अजीबो गरीब ख्यालात आने शुरू हुए और वो जिंदगी के मुआमलात को अपनी कम उम्री में ही बड़े गौर से सोचने और समझने की कोशिश करने लगे। यानी उन्होंने सोचना शुरू किया कि ये जिंदगी क्या है और इसकी हकीकत क्या है और इस दुनिया में हमारा जीने का क्या मकसद है। उनके अंदर गोया एक नहायत ही अजीबो गरीब किस्म की कश्मकश शुरू हो गई कि वो जिंदगी की हकीकतों के हवाले से जो सवाल उनके दिल में हैं उनके जवाब हासिल करें। उन्होंने अपने आसपास के मजहबी रहनुमाओं से अपने दिल में उमड़ने वाले सवालों के जवाब पूछना शुरू किए, लेकिन उन्हें उनके सवालों का जवाब ना मिला। उनके दिल के अंदर एक नहायत ही बेचैनी की रूह पनपने लगी और वो सवाल करने लगे कि अगर कोई हकीकत में खुदा है तो वो क्यों नहीं उन्हें उनके सवालों के जवाब देता। 15 साल की उम्र में वो जिंदगी के तमाम मामलात और अपने सवालों के जवाब ना पाने पर इस कदर मायूस हुए कि सुंदर सिंह ने अपनी जिंदगी का खात्मा करने का फैसला किया। लेकिन इस फैसले के बाद हुआ कुछ यूं कि सुंदर सिंह को एक रोया मिली जिसमें उन्होंने एक शख्स को देखा जो एक सफेद नूरानी लिबास पहने हुए था। इस सफेद नूरानी पोशाक में जो शख्स था वो और कोई नहीं था बल्कि खुद खुदावंद यस्सु अल मसीह थे। खुदावंद यस्सु अल मसीह ने सुंदर सिंह से कहा कि तू मेरा इनकार क्यों करता है, मैं वही हूँ जिसने तेरे लिए सलीब पर जान दी और तेरे लिए निजात का सामान मुहैया किया। इस रोया ने सुंदर सिंह पर बड़ा गहरा असर किया और उनके दिल की बेताबी और बेचैनी मजीद बढ़ गई। लेकिन इस रोया ने उनकी जिंदगी का धारा पूरी तरह से बदल कर रख दिया। सुंदर सिंह ने अपने बाप को अपनी रोया के बारे बताया और ये कहा कि अब मैं मसीह का पैरोकार होने जा रहा हूँ क्योंकि मुझे मेरे तमाम सवालों का जवाब मसीह में ही मिलेगा। बाप ने ये सुनकर उन्हें धमकाया कि वो ऐसा कुछ नहीं करेंगे, लेकिन सुंदर सिंह ने अपने इरादे से पीछे ना हटने का फैसला किया। इस पर बाप ने सुंदर सिंह को घर से निकल जाने का हुक्म दिया, लेकिन उनके भाई के दिल में कोई और ही साजिश चल रही थी। सुंदर सिंह के भाई राजेंद्र सिंह ने सुंदर सिंह के खाने में जहर मिला दिया ताकि वो घर छोड़कर जाने से पहले ही जिंदगी से हार जाए। लेकिन हुआ कुछ यूं कि सुंदर सिंह को वो जहरीला खाना भी कोई जरर ना पहुंचा सका। सुंदर सिंह के भाई राजेंद्र सिंह ने यही अमल फिर कई बार किया, यानी उनके खाने में जहर मिला दिया, लेकिन हर बार सुंदर सिंह उस जहर के असर से महफूज ही रहे। सुंदर सिंह जिस कम्युनिटी में रह रहे थे उस कम्युनिटी में उनके इस नए ईमान का मजाक उड़ाया जाने लगा और वो अपने खानदान के लिए भी एक तज़हीक का बायस बनते जा रहे थे। सिख कम्युनिटी ने उन्हें और उनके खानदान को कौम
اور مذہب کے غدار کہنا شروع کیا۔ 1904 میں 16 سال کی عمر میں انہیں اپنا گھر چھوڑ کر وہاں سے جانا پڑا اور 1905 میں شملہ کے ایک مسیحی مرکز میں انہوں نے بپتسمہ حاصل کیا۔ 1907 میں انہوں نے مسیحی مشنریوں کی طرف سے چلائے جانے والے ایک لیپرسی سینٹر، یعنی کہ وہ جگہ جہاں کوڑیوں کا علاج کیا جاتا ہے یا ان کی دیکھ بھال کی جاتی ہے، اس لیپرسی سینٹر کو جوائن کر لیا اور وہاں کوڑیوں کے علاج، معالجے اور ان کی خدمت کے کام میں لگ گئے۔ 1908 میں پہلی بار انہوں نے تبت کا سفر کیا تاکہ تبت میں جا کر مسیحیت کا پرچار کریں۔ پھر ان کے دل میں خیال آیا کہ انہیں مسیحیت کو بہتر طور پر سمجھنے کے لیے باقاعدہ طور پر مسیحیت کی تعلیم حاصل کرنی چاہیے، لہٰذا 1909 میں وہ لاہور کے ایک ڈیوینٹی کالج میں داخل ہوئے تاکہ ایک مسیحی مبلغ بننے کے لیے وہ باقاعدہ تربیت حاصل کریں۔ اس کے بعد کالج آف ڈیوینٹی میں وہاں کے اینگلیکن پریسٹ نے انہیں یہ کہا کہ وہ اپنا سادھوؤں والا لباس اتار دیں اور جو ریگولر پریسٹ کا لباس ہوتا ہے وہ پہننا شروع کریں، لیکن سادھو سندر سنگھ کو یہ بات ذرا بھی پسند نہ آئی اور انہوں نے کہا کہ میں اپنا روایتی سادھوؤں والا چوغا ہی پہنوں گا۔ اس ڈیوینٹی کالج یا سیمینری کے اصول و ضوابط سندر سنگھ کو ذرا بھی نہ بھائے اور وہ وہاں کے اصولوں سے اور وہاں کی تربیت کے طریقہ کار سے بڑے بیزار آئے اور بالآخر انہوں نے وہاں سے رخصت لی اور یہ فیصلہ کیا کہ وہ خود ہی اپنے طور پر ہی انجیل مقدس کا دنیا بھر میں اور خاص طور پر ہندوستان، تبت اور آس پاس کے خطوں میں منادی کریں گے۔ چنانچہ 1911 میں انہوں نے اس ڈیوینٹی کالج کو خیر باد کہا اور جو سرٹیفکیٹ اور جو ان کو وہاں سے پریسٹ کا لباس ملا تھا اور دیگر کریڈینشلز ملے تھے وہ سب لوٹا دیے اور وہاں سے اپنے وہی پرانے سادھوؤں والے چوغے میں نکلے اور ایک بار پھر تبت کی طرف رخ کیا۔ جب وہ تبت پہنچے تو جس علاقے میں وہ گئے وہاں کے جو مقامی رہنما تھے انہوں نے انہیں بڑی اظہار ثانی پہنچائی، انہیں مارا پیٹا اور بالآخر انہیں ایک ایسے کنویں میں پھینک دیا جو بالکل خشک کنواں تھا اور اس کے اوپر سے سلاخوں کا ایک جال بچھا کر اسے تالا لگا دیا تاکہ وہ وہاں سے نکل نہ سکیں۔ لیکن ہوا کچھ یوں کہ اس کنویں پر جو تالا لگایا گیا تھا وہ ایک دن کھلا پایا گیا اور سادھو سندر سنگھ وہاں سے باہر نکل آئے۔ انہوں نے بتایا کہ مجھے کسی انجان ہستی نے جیسے کھینچ کر یہاں سے باہر نکالا ہو اور میں وہاں سے آزاد ہوا، لیکن جنہوں نے انہیں اس کنویں میں بند کیا تھا جب وہ وہاں آئے تو دیکھا کہ کنویں پر ابھی بھی تالا لگا ہوا ہے اور کنواں ان کے اندازے سے ابھی بھی بند ہی تھا۔ سادھو سندر سنگھ بار بار تبت اور ہمالیہ کی گود میں بکھرے ہوئے دیگر گاؤں دیہات میں سفر کرتے رہے اور شدید سردی کی حالت میں بھی وہ ننگے پاؤں چلتے اور کئی بار ان پر بڑی سختی برتی گئی، انہیں مارا پیٹا گیا اور ان کے پاؤں لہو لہان رہتے کیونکہ وہ جوتی نہیں پہنتے تھے۔ بھوکے پیاسے وہ مسیح کا پیغام لے کر دور دور تک جاتے رہے۔ اپنی کتابوں میں وہ لکھتے ہیں کہ کئی بار ان پر جنگلی جانوروں نے بھی حملے کیے اور انہیں شدید زخمی کیا، لیکن باوجود اس کے وہ مسیح کا پیغام بار بار ان علاقوں تک پہنچاتے رہے جہاں ابھی تک مسیح کا نام نہیں پہنچا تھا۔ بتایا جاتا ہے کہ سندر سنگھ کے ہاتھوں بہت سے لوگوں کو شفا بھی ملی اور یہ شفا کی قوت یا قدرت انہیں خدا کی طرف سے دین تھی۔ 1920 میں سادھو سندر سنگھ نے یورپ کا، امریکہ اور آسٹریلیا کا بھی دورہ کیا۔ امریکہ میں انہیں یہ کہا گیا کہ وہ یہاں ہی رہ جائیں اور یہاں مسیح کے نام کی منادی کریں اور انہیں بھی اپنی مشرقی سوچ اور انداز کے ساتھ مسیحیت کے پیغام سے روشناس کریں جس طرح سے ایک مشرقی شخص مسیحیت کو دیکھتا ہے، لیکن انہوں نے یہ آفر ٹھکرا دی اور وہ واپس چلے گئے۔ مہاتما گاندھی بھی ایک بار سادھو سندر سنگھ سے ملے کیونکہ یہ وہ زمانہ تھا جب مہاتما گاندھی، رابندر ناتھ ٹیگور اور سادھو سندر سنگھ یہ تین وہ ہستیاں تھیں جو ہندوستان میں بہت مشہور تھیں۔ مہاتما گاندھی نے سندر سنگھ کو کہا کہ وہ ان کے ساتھ مل جائیں اور ہندوستان کی آزادی کی موومنٹ میں وہ بھی اپنا کردار ادا کریں، لیکن سادھو سندر سنگھ نے مہاتما گاندھی کی اس آفر کو ٹھکرا دیا، بلکہ انہیں اس کے عوض ایک بائبل مقدس دی اور کہا کہ میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ جس آزادی کی بات کر رہے ہیں وہ آپ کو اسی مقدس کلام میں ملے گی، لہٰذا میری طرف سے بائبل مقدس کا یہ تحفہ قبول کریں۔ سادھو سندر سنگھ کی طبیعت آہستہ آہستہ بگڑتی چلی گئی کیونکہ وہ اپنی صحت کا بالکل خیال نہیں رکھتے تھے، لہٰذا انہوں نے کچھ عرصہ اپنے سفروں کو تو روک
रुख दिया और 1925 से लेकर 1927 के दरमियान उन्होंने 8 किताबें लिखी जो उनकी मसीह की गवाही का मुंह बोलता सबूत हैं। उनकी किताबों का उर्दू, इंग्लिश और दीगर जबानों में भी तर्जमा किया गया। 1927 में बीमारी के बावजूद उन्होंने फैसला किया कि वो एक बार फिर तिब्बत जाएंगे। उनके साथियों ने, दोस्तों ने उन्हें समझाया, मना किया कि वो ये फैसला वापस लें, लेकिन वो अपने इस फैसले पर डटे रहे और आखिरी बार 1929 में उन्होंने तिब्बत का सफर किया। इस सफर के बाद साधु सुंदर सिंह दोबारा कभी किसी को नजर ना आए। गोया 18 अप्रैल 1929 वो आखिरी दिन था जिस दिन साधु सुंदर सिंह अपने साथियों को मिले, लेकिन इसके बाद वो दोबारा कभी नजर ना आए। कहा जाता है कि ये मुमकिन है कि साधु सुंदर सिंह को जंगली जानवरों ने फाड़ खाया हो। ये भी मुमकिन है कि तिब्बत की सख्त सर्दी में बर्फानी पहाड़ियों पर कहीं वो उस शदीद सर्दी की ताप ना लाते हुए अपने खालिक हकीकी से जा मिले। और कुछ लोगों का ये भी मानना है कि चूंकि उनका कभी कोई नामो निशान ना मिला, मुमकिन है कि खुदावंद ने उन्हें अपने पास जिंदा ही बुला लिया हो। तो ये सारे मुमकिन इम्कानात हैं, लेकिन कोई नहीं जानता कि हकीकत में साधु सुंदर सिंह के साथ आखिर क्या हुआ कि 18 अप्रैल 1929 के बाद उनका कोई नामो निशान ना मिला। साधु सुंदर सिंह की याद में साधु सुंदर सिंह इवेंजेलिकल एसोसिएशन का 1972 में क़याम हुआ और उनकी किताबों का बहुत सी जुबानों में तर्जमा किया गया और उनकी मसीहियत के लिए खिदमात पर बहुत सी किताबें लिखी गईं, डॉक्यूमेंट्रीज बनाई गईं। लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ आहिस्ता आहिस्ता आने वाली नस्लों ने, खासतौर पर मौजूदा नस्ल ने, गोया साधु सुंदर सिंह नामी शख्सियत से मुकम्मल तौर पर ला इल्मी बरती और जैसे कि कोई उन्हें जानता तक नहीं। हमारे इस वीडियो का मकसद यही है कि साधु सुंदर सिंह जैसी अजीम हस्ती की याद को दोबाला रखा जाए और वो लोग, खासतौर पर आज की नस्ल, आज के नौजवान जो इस अजीम हस्ती से नावाकिफ हैं, वो जान सके कि साधु सुंदर सिंह कौन थे और उन्होंने मसीहियत के लिए क्या ही अजीम कुर्बानियां दी और मसीहियत के लिए क्या ही अजीम खिदमत की। Thanks for watching.